बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ये कोशिश थी कि इमरान खान को जेल में डालेंगे, तहरीक इंसाफ टूट जाएगी, वोटर बददिल हो जाएगा और फिर काम आसान है। पर बहुत सारे लोग कहते हैं जी तहरीक इंसाफ इतने टुकड़ों में तकसीम हो जाएगी। तहरीक इंसाफ 1000 टुकड़ों में भी तकसीम हो जाए, तहरीक इंसाफ वही है जहां पे इमरान खान खड़ा है और इमरान खान का वोटर इमरान खान के साथ खड़ा है। अगर धड़ों के साथ खड़ा होता तो आज इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी सबसे बड़ी जमात होती। अगर तहरीक इंसाफ का वोटर जो है वो इन तकसीम के साथ जाता तो आज परवेज खट्टर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सबसे बड़ी जमात होती। ऐसा नहीं है। ऐसा होता तो वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं वो इमरान खान का वोटर खींच के ले जाते, लेकिन इमरान खान का वोटर सिर्फ इमरान खान के साथ खड़ा है। जिसने धड़ा बनाना है, जिसने तकसीम करनी है, उसने अपने पांव के ऊपर कुल्हाड़ी मारनी है, इसके सिवा और कोई चीज नहीं है। अब इमरान खान को मैं किस बात के ऊपर मुबारकबाद दे रहा हूं कि इमरान खान का मिशन नंबर 1 कामयाब हो गया। मैंने आपको बताया था कि इमरान खान ने फिलहाल देखें जंगे जज्बात से नहीं लड़ी जाती, लड़ाइयां महारत से, हिकमत अमली से लड़ी जाती हैं। और इमरान खान ने बुनियादी तौर पे एक कदम पीछे होके अपने मुखालिफिन को 10 कदम पीछे धकेल दिया है। वो कैसे कि वो चाहते थे कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन में ना हो, वो चाहते थे कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान ना हो, लेकिन उन्हें उसमें नाकामी हुई है और इमरान खान उसमें कामयाब हो गया। आज अकबर एस बाबर आए हुए थे वहां पे सेक्रेटरीट के अंदर, वो कह रहे थे जी मैं मालूमात लेना चाह रहा हूं और ये और वो, बहुत सारे बानी अरकान कल के इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेना चाहते हैं, वोटर लिस्ट है फला फला। लेकिन इमरान खान का मिशन नंबर 1 आज कामयाब हो गया। मिशन नंबर 1 क्या है? मिशन नंबर 1 यह है कि तहरीक इंसाफ को बतौर जमात बचाया जाए और वहां पे जाहिर है बैरिस्टर गौहर को नामजद किया गया। कल इमरान खान ने मुबारकबाद भी उनको दे दी। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल जो नियाजुल्लाह नियाजी साहब को चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया, आज मसरूफ साहब जो थे वो वहां पे रिटर्निंग ऑफिसर के तौर के ऊपर काम कर रहे थे, तो आज कागजात नामजदगी के वसूली का जो अमल है वो शुरू किया गया। चूंकि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने हैं, तो बैरिस्टर गौहर ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के लिए अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं और उनके जो तजवीज कुनिंदा हैं वो अहमद अवैस हैं, जबकि उनके तायद कुनिंदा जो है वो रऊफ हसन है, जो सेक्रेटरी तलात भी हैं। और इस हवाले से रिटर्निंग ऑफिसर सरदार मसरूफ खान ने उनके कागजात नामजदगी वसूल कर लिए हैं और आज चूंकि कागजात नामजदगी जमा करवाने का आखिरी दिन था, तो बैरिस्टर गौहर के अलावा किसी और उम्मीदवार ने चेयरमैन के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए, जिसका मतलब यह है कि आज वो लिमिट खत्म हो गई। तो आज रात तक ही ये ऐलान तो हो जाएगा कि जो चेयरमैन का इंतखाब है वो बिला मुकाबला बैरिस्टर गौहर उस ओहदे के ऊपर आ गए हैं। बाकी खबरें हैं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद पंजाब की सदारत के लिए आ रही हैं, फिर हमाद अजहर भी हैं, बाकी लोग भी हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद का तो बनता है जिस तरह वो डट के खड़ी हैं, और तहरीक इंसाफ के यही लोग तहरीक इंसाफ के माथे का झूमर है। मसलन मैं आपको मिसाल देना चाहता हूं कि ये मालाकंड से रुकने कौमी असम्बली जुनैद अकबर खान जो है, उनको आज पेश किया गया, उन्होंने वहां गुफ्तगू की। उनका मेरी वालिदा ने मुझे फोन करके कहा बेटा शर्मिंदा ना करवाना। उसने कहा कि मेरे 6 साला बेटे ने कहा कि अगर आपने इस हवाले से कोई बेवफाई इमरान खान से की तो मैं खुदकुशी कर लूंगा। ये इमरान खान का 6 साला बेटा, उसकी वजह क्या है? वो कहते हैं 2 और लोगों के रुकने असेंबली के बेटे वहां पे मेरे बेटे के साथ बैठते हैं, वो इमरान खान को छोड़ गए, लोग उनके पे हंसते हैं, उनके साथ सलूक होता देख। उसने कहा अगर आपने इमरान खान के साथ बेवफाई की तो फिर मैं खुदकुशी कर लूंगा। इस किस्म के लोग तहरीक इंसाफ के लिए और पाकिस्तान की सियासत के लिए माथे का झूमर है। तो आज बैरिस्टर गौहर का रास्ता साफ हुआ। बैरिस्टर गौहर बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब होने वाले हैं, जिसका मतलब यह है कि वो जो कह रहे थे इख्तलाफात हैं, वो जो पार्टी के ऊपर कब्जा, वो सारे आज नाकाम हो गए हैं। और इमरान खान का यह मिशन अपनी जमात को इलेक्शन के काबिल करना, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और इमरान खान ने एक ही वार के साथ बहुत सारों की जो काया है वो पलट दी। नंबर 1। दूसरे नंबर के ऊपर अब एक तो मैंने आपको खबर दी थी कि 7 दिसंबर को चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ सेक्रेटरी को बुला लिया पेशावर हाई कोर्ट ने कि आए जनाब बताएं ये क्यों रोका जा रहा है लोगों को, बाकी भी तो कर रहे हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आप जानते हैं कि वहां पे तो कोई करीब भी नहीं है तहरीक इंसाफ के। गो के पंजाब में भी शेर अफजल मरवत आ रहे हैं, आज मर्दान के अंदर शेर अफजल मरवत फिर पहुंच गए,
پولیس کو انہوں نے ڈاج دیا اور آگے چلے گئے. اچھا صرف مردان نہیں ہے بلکہ آج بنیر کے اندر, بنو کے اندر عوام نے کڑاکے نکال کے رکھ دیے ہیں. اب آپ کہیں گے میں یہ لفظ کیوں استعمال کر رہا ہوں؟ میں لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ ان ورکرز کنونشن کے اندر کہیں پہ بھی لیڈرشپ نہیں تھی, مرکزی لیڈرشپ نہیں تھی. شیر افضل مربت کو مرکزی لیڈرشپ میں تھوڑا ہی آتا ہے. شیر افضل مربت تو رکن اسمبلی بھی کبھی نہیں بنا, ایم پی بھی کبھی نہیں بنا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے بڑے لیڈرز کے بغیر آج پاکستان تحریک انصاف نے یہ ورکرز کنونشن کرنے کے بعد یہ بتا دیا ہے کہ جناب وہ مکمل طور پہ تیار ہیں اور وہ یہ میچ کھیلیں گے, لمبا کھیلیں گے. یہ الگ بات ہے, ان کے مقابلے میں جو لوگ ہیں, آج مسلم لیگ نون نے ہمیں بتایا کہ جناب سابق ارکان پنجاب اسمبلی سردار اون ڈوگر اور جاوید اختر انصاری جو ہیں وہ نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں, اور شہباز شریف سے ان کی ملاقات ہوئی اور شہباز شریف نے کہا جی جناب آپ کی پارٹی کی شمولیت سے خدمت کا سفر اور تیز ہو جائے گا. اب یہ جو جاوید اختر انصاری صاحب ہیں, عارف ملک صاحب کا دعویٰ یہ جی یہ شاہ محمود قریشی کے بہت بڑے فائنینسر ہیں اور وہ شامل ہونے سے شاید ان کو بہت نقصان ہوگا. دیکھیں عمران خان کے ساتھ شاہ محمود قریشی کھڑے ہیں, لوگوں کا خیال تھا وہ ڈاج دے جائیں گے, انہوں نے ڈاج نہیں دیا. اسی طرح سے چودھری پرویز لائی صاحب کے بارے میں خیال تھا. ان لوگوں کا عمران خان کے ساتھ کھڑے رہنا ان کی ساری کمیاں دور کر دے گا. ان کو نہیں چاہیے فائنینسر, یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف وہاں پہ لوگوں کے سامنے کھڑے ہو گئے اور لوگ والے وہ کیا کہتے ہیں کہ عوام بس ٹھپے لگائے گی, اتنے ٹھپے کہ مینج کرنا مشکل ہو جائے گا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ الیکشن وہ بے شک کہتے رہے جی ہم کارروائیاں کریں گے, اور سپریم کورٹ کہتی ہے ایم کیو ایم جو ہے وہ حلقہ بندیاں چیلنج کرنے جا رہی ہے. حلقہ بندیوں کے تنازع کے اوپر بہت سارے راستے ہیں جہاں پہ گیم ڈلنی ہے اور سارا کچھ ہونا ہے. چلے نواز شریف صاحب کے اگر چلے جاتے ہیں تو اس سے صورتحال اور کلیئر ہو جائے گی. 10-15 دن اور دیکھ لیتے ہیں کہ 7 تاریخ کو شہباز شریف کی روانگی ہے, اور 7 کے بعد ایک ہفتہ اور دیکھیں گے اور نواز شریف والا معاملہ جو ہے کلیئر ہو جائے گا. اب آتے ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب, ایک بار پھر ان ایکشن ہے. ایک تو عمران خان کا وہ جو سائفر والا کیس ہے اس کی کل سماعت ہوگی اور اس کا تحریری فیصلہ جاری کیا ہے ذوالقرنین صاحب نے. تو انہوں نے بتایا کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل 4 ہفتے میں مکمل کرنے کا حکم دیا, تو اس کا مطلب ہے وہ 4 ہفتے میں جمع کرائیں گے یا اس کو مکمل کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور کل اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہ سماعت ہوگی, اور وہاں پہ اس کا باقاعدہ جو نوٹیفیکیشن ہے وزارت قانون نے وہ بھی جاری کر دیا ہے. گو کہ عمران خان نے اس سلسلے میں وہ جو وہاں پہ جیل ٹرائل ہے اس کے خلاف ابو الاستاذ ذوالقرنین صاحب کی عدالت کے اندر ایک باقاعدہ درخواست دائر کر دی ہے, اور کہا گیا کہ 28 نومبر کو جیل ٹرائل کا حکم دیا, 23 نومبر کو حکم نامے کی موجودگی میں 28 نومبر کا حکم نامہ غیر قانونی ہے, لہٰذا عدالت سے استدعا ہے کہ 23 نومبر 2023 کے حکم نامے کے اوپر عمل درآمد کرائے کہ ہم نے جوڈیشل کمپلیکس کے اندر ہی یہ سارا کچھ کرنا ہے. لیکن جسٹس عامر فاروق صاحب یہاں تو 4 ہفتوں کا حکم دے رہے ہیں, اور عمران خان کی درخواستیں اتنی جلدی سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتی, لیکن نواز شریف صاحب کے کیا کہنے, ان کو اور کیا چاہیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور عدالتوں سے کہ ایون فیلڈ کے اندر بریت ہو گئی, فلیگ شپ کے اندر نیب نے کہا جی ہم نے اس کو فالو نہیں کرنا, یہ دونوں کیسز کلیئر ہو گئے. ایک العزیزیہ رہ گیا. العزیزیہ کے اندر 7 دسمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس اپیل کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اس کے ساتھ وہ جج ارشد ملک کی جو ویڈیو والا معاملہ ہے وہ بھی فیصلہ اسی اپیل کے ساتھ ہوگا. اب آپ اور میں تو یہی کہیں گے کہ اپیل جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی ہے. اب عام آدمی کہتا ہے کہ اپیل نہیں مقرر کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ 7 تاریخ کو یا 8 تاریخ کو یا 1-2 دنوں کے اندر جو ہے, اور یہی نیب نے کرنا ہے جی ہم نے اس کو فالو نہیں کیا, اور یہ والا کہ ایون فیلڈ والا بھی عدالت نے کہا جی کوئی نیب کے پاس ثبوت نہیں پیش کر سکے, اور یہ اور وہ. لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے 7 تاریخ کو نواز شریف کو لذیذہ بھی بری کرنے لگے ہیں. چلے کر لیں, عوام کی عدالت تو دیکھ رہی ہے, قانون کی عدالت کے اپنے ضابطے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.